अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह नाज़रीन, कैसे हैं? उम्मीद आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। आज हम जिस टॉपिक पे बात करना चाहते हैं बहुत ज़्यादा अहम तरीन है कि मुक़द्दस तरीन अय्याम गुज़र रहे हैं ज़िलहिज्जा के, और ये इतने कमाल के अय्याम हैं कि इनके अंदर किए गए अमाल, उनकी फजीलत, उनका मुकाम व मर्तबा बहुत ज़्यादा है। और इसके अंदर एक ऐसा दिन भी आने वाला है जो यौम अरफा का दिन है। उस दिन का रोज़ा जो रखा जाता है, उस रोज़े के ज़रिए 2 साल के गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। एक आइंदा आने वाला साल और एक जो पीछे गुजर गया है, अल्लाह ताला 2 सालों के गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। और इनके अंदर ख़ास बात यह है कि चाँद नज़र आने के बाद आपने बिल्कुल भी जिन हज़रात ने कुर्बानी करनी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उन लोगों ने अपने नाखून और बाल वगैरह नहीं कटवाने जिन हजरात ने कुर्बानी करनी है। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अय्याम की फजीलत बहुत ज़्यादा बयान फरमाई है। सहाबी ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इसके अंदर किया गया अमल कितना फजीलत, क्या मुजाहिद से भी बढ़ जाता है इसका जो सवाब? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जी हाँ, मुजाहिद से भी बढ़ जाता है, जिहाद करने से भी अफजल अमल है। इल्ला कि वो शख्स जो अपना माल घर से लेके चलता है, अपनी सवारी है, सारा कुछ अपना, अपनी जान भी, और फिर वो वापस नहीं लौटता, उसके अलावा सबसे ज़्यादा अजर व सवाब इन अय्याम के अंदर कोई भी नेक आप काम करते हैं। हमें अब इन दिनों के अंदर बहुत ज़्यादा कुर्बानी के मसाइल पेश आते हैं। लोग मुझे भी पूछते हैं, आप में से भी बहुत सारे हज़रात ऐसे हैं जिनको लोग पूछते होंगे। तो कुर्बानी हमने अल्लाह ताला के रास्ते में जानवरों को ज़िबा करना है। सैकड़ों, लाखों, खरबों, अरबों की तादाद में जानवर जो हैं अल्लाह ताला के रास्ते में कुर्बान किए जाते हैं। इनके अंदर अब सबसे पहला सवाल नंबर 1, क्या कुर्बानी मकरूज़ आदमी दे सकता है कि नहीं दे सकता? इसकी मैं आपको एक मिसाल समझा देता हूँ। एक शख्स जो है वो मकरूज़ है, इतना ज़्यादा मकरूज़ है कि वो हर मंथ किसी को पैसे देता है। फॉर एग्जांपल, एक शख्स ने 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख रुपया किसी से लिया हुआ है, ज़रूरत पड़ गई थी, लिया, तो अब उसने मंथली तय किया हुआ कि मैं आपको हर मंथ जो है 10,000 या 20,000 रुपये जो है दे दिया करूँगा। तो अब इस मंथ कुर्बानी आ रही है, तो हो सकता है उसके लिए ये पैसे उधर भी देना जिससे उसने कर्जा लिया हुआ है और कुर्बानी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाए, तो ऐसे शख्स के लिए कुर्बानी नहीं है। हाँ, इस सूरत में है कि जिससे इसने कर्जा लिया हो वो इसको छूट दे देता है, कहता है नहीं आप इस दफ़ा कुर्बानी कर लो, तो फिर अगले मंथ जो है आप पैसे दे देना। इस सूरत में ये कुर्बानी कर सकता है, ठीक है। अदरवाइज इसके लिए कुर्बानी लाजमी नहीं है, ये पहले जो है कर्जा अदा करें। दूसरा सवाल, क्या हमारी कुर्बानी के लिए नीयत कैसी होनी चाहिए? और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि आप कुर्बानी के लिए आपकी नीयत के अंदर खुलूस होना चाहिए। इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा। आपकी नीयतों के ऊपर डिपेंड करता है। आप जितना मर्जी बड़ा अमल करते हैं, बड़े से बड़ा अमल भी करते हैं ना, अगर उसके अंदर नीयत का रियाकारी है, दिखलावा है, लोगों को दिखाना है, फूफा है, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। नीयत का खुलूस से नीयत से कुर्बानी करना बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। कुर्बानी करने से पहले अपनी नीयतों को खुलूस की तरफ लेकर आना है, अपनी नीयतों को खालिस कर लेना है। बड़े से बड़ा अमल भी करेंगे ना तो वो काबिल कबूल नहीं है अगर उसके अंदर फतूर है, नीयत ठीक नहीं है। तो नीयत का अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सवाल नंबर 3, तीसरा सवाल ये है कि क्या बेनमाजी को कुर्बानी के अंदर शामिल कर लेना चाहिए कि नहीं कर लेना चाहिए? भाई, बेनमाजी को कुर्बानी में शामिल नहीं करना चाहिए। इसके बारे में मुहद्दिसीन 4 बातें कहते हैं कि बेनमाजी को गुस्ल ना दिया जाए, बेनमाजी को मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन ना किया जाए, बेनमाजी का जनाजा ना पढ़ा जाए, उसके लिए दुआए मगफिरत ना की जाए। तो इसलिए बेनमाज बैन अब्दी व बैन अल कुफ्री तर्कुस सलाह, एक बंदा नमाज ही नहीं पढ़ता तो उसका भाई वो कुर्बानी का क्या फ़ायदा? तो कुर्बानी नमाजी लोगों को शामिल करें अपनी अपनी कुर्बानियों में, आपके अजर व सवाब ज़ाया हो सकते हैं, आपकी कुर्बानी ज़ाया हो सकती है। क्यों हम शक्कूक व शुबहात की तरफ जाते हैं? हमें चाहिए कि उन हजरात को कुर्बानी में शामिल करें जो नमाजी हैं, बेनमाजी को कुर्बानी में शामिल नहीं करें। आज हमारी मसाजिद की ये जो सिचुएशन है इस टाइम, ये इसी वजह से है कि हमने
ہر طرف سے بے نمازی کو ریلیف دیا ہوا ہے، تو اس لیے اتنے سارے لوگ بے نمازی ہیں، تو اس لیے نمازی لوگوں کو اپنی قربانی میں شامل کرے۔ سوال نمبر 4، چوتھا سوال، مال ہمارا کیسا ہونا چاہیے؟ پاک مال کی اللہ تعالیٰ قربانی قبول فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ پاک مال کو قبول فرماتے ہیں، ناپاک مال کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے۔ ایک شخص حج کرتا ہے اور وہ کہتا ہے جس طرح آج کے ایام میں لبیک اللہم لبیک، اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں وہ حاضر، اللہ تعالیٰ کے گھر میں حاضر ہوتا ہے، اس کا مال، لباس بھی اس کا حرام کا ہے، کھانا پینا بھی اس کا حرام کا ہے، سفر بھی حرام کا، سارا کچھ سود ہے اس کے اندر شامل، حرام کھاتا پیتا ہے، حرام پہنتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا لبیک، تو تیری حاضری کسی کام کی نہیں ہے، تیرا حاضر ہونا کسی کام کا نہیں ہے۔ اس لیے آپ کے مال پاک ہونے چاہیے۔ آپ قربانی کریں، کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو مال ہمیشہ پاک ہونا چاہیے، طیب مال اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو آپ کی کوئی چیز نہیں پہنچنے والی، نہ مال پہنچنا ہے، نہ قربانی پہنچنی ہے، اور نہ ہی کھال گوشت پہنچنا ہے، نیت پہنچنی ہے، خلوص پہنچنا ہے۔ مال جو آپ نے پکیزہ مال سے جو قربانی خریدی ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں آپ کا تقویٰ پہنچنا ہے۔ تو اس لیے قربانی خریدنے سے پہلے اپنے مال پاک صاف کر لیں، مال پاک صاف ہونا چاہیے، پھر قربانی خریدیں۔ سوال نمبر 5، پانچواں سوال، کیا عورت قربانی کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی؟ عورت جانور ذبح کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی؟ جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ اپنی بیٹیوں کو حکم دیا کرتے کہ جاؤ جانور کو ذبح کرو، قربانی کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک عورت نے جانور کو ذبح کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، فامر ابھی عقلی، اللہ کے رسول میرے لیے کیا حکم ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھاؤ پیو اس کو اور انجوائے کرو۔ تو یہ ہے، یعنی عورت بھی قربانی کر سکتی ہے، اگرچہ ہمارے علاقے میں ہمارے جو ہے عورتیں اتنی بہادر نظر نہیں آتی، اتنا نہیں وہ جو ہے اونچا ہاتھ ڈالتی، تو وہ الگ چیز ہے، ادروائز عورت قربانی کر سکتی ہے، جانور کو ذبح کر سکتی ہے۔ اس کے بعد چھٹا سوال، 6واں سوال یہ ہے کہ قربانی آپ نے کب کرنی ہے؟ ٹائم کیا ہے قربانی کا؟ کیا وقت ہے قربانی کا؟ تو قربانی آپ نے عید کی نماز کے بعد کرنی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، عید کا خطبہ ارشاد فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قربانی اسی کی ہے جس نے عید کی نماز کے بعد کرنی۔ ایک صحابی بردہ رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے، اللہ کے رسول میں تو قربانی پہلے کر رہا ہوں، اللہ کے رسول میری نیت بڑی خلوص والی تھی، نیت بڑی کمال کی تھی، نیت آپ بھی سن کے حیران ہیں کہ غریب مسکین یتیم کسی کے بھی منہ میں پہلا نوالا جائے تو وہ میری قربانی کا ہونا چاہیے۔ کتنی کمال کی نیت ہے بھائی، کتنا خلوص ہوگا نیت کے، پھر ایک ہماری نیتیں ہیں، ایک صحابی کی نیت، کتنا خلوص ہوگا نیت میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تیری قربانی نہیں ہوئی، صدقہ ہو گیا، قربانی نہیں ہوئی، قربانی عید کی نماز کے بعد ہے، ٹھیک ہے؟ تو قربانی عید کی نماز کے بعد ہے، جتنے مرضی ہلے بہانے ڈھونڈے، کوئی اسلام دین ہمارا ہلے بہانے کا نام نہیں ہے، اس لیے قربانی آپ نے عید کی نماز کے بعد کرنی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ عید کی نماز کب ہے؟ کیا فجر کے بعد ہی عید کی نماز پڑھ لی جائے گی؟ عید کی نماز طلوع آفتاب کے بعد ہے، ٹھیک ہے؟ عید کی نماز طلوع آفتاب کے بعد ہے، یعنی اشراق کا جو ٹائم ہوتا ہے، طلوع آفتاب کے بعد عید کی نماز ہوگی، اس کے بعد قربانی ہوگی۔ کہ جانور کے سامنے جانور کو ذبح کر لینا چاہیے، جانور کے سامنے جانور ذبح نہیں کرنا چاہیے۔ ہم کئی دفعہ پچھلی دفعہ ویڈیوز دیکھتے تھے، جانور کے سامنے جانور کو ذبح کرا تو دوسرا جانور رو رہا ہوتا ہے کہ میرا بھی تھوڑی دیر کے بعد یہی حال ہونے والا ہے۔ تو اس لیے جانور کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم جانور کے سامنے جانور ذبح کرتے تو تم 2 جانیں لے رہے، اس لیے جانور کے سامنے آپ نے جانور کو ذبح نہیں کرنا، تہمت بھی اس کے سامنے جو ہے اپنا نہیں کسنا، پھر چھری کو تیز نہیں کرنا، ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ جانور کو بڑے سکون کے ساتھ بڑے ریلیکس ہو کے اس کو جو ہے ذبح کرے، تکلیف نہیں دینی اسے، آپ ایک جان لے رہے ہیں، ایک جانور کو ذبح کر رہے ہیں، تو اس لیے بہت زیادہ احتیاط برتیے گا اس بارے میں۔ 8واں سوال، شیر کی قربانی، مار کھوڑ کی قربانی، اس کے بارے میں کیا حکم ہے جی؟ اسلام نے 4 قسم کے جانور بتائے ہیں،
बकरा बकरी, भेड़ दुम्बा, ऊंट ऊंटनी, गाय और इसकी मुज़क्कर मुअन्नस किस्में जितनी भी हैं, ठीक है। ये जानवर इस्लाम ने कहा कि ये इनका जिक्र कुरान करीम में भी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ये इसका सबूत मिलता है। तो ये वाली कुर्बानियां आपने देनी है, ठीक है। इन कुर्बानियों को, ये इस तरह के ही जानवर जो है आपने खरीदना। अब सवाल नंबर 9, जानवर आपने कैसा खरीदना है। जानवर की ये 4 किस्में हैं, इनमें से आपने कोई ना कोई जानवर तो खरीद लिया होगा। अब ये होना कैसा चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जानवर को अच्छे तरीके से देखें, जांच पड़ताल करें, उसकी सही तरीके से उसको देखें, सही तरह। जानवर वाजे बैंगा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल है तो कोई बात नहीं, वाजे बैंगा नहीं होना चाहिए, वाजे लंगड़ा नहीं होना चाहिए, मरीज नहीं होना चाहिए। वो एक है लिया आपने तो उसके बाद बुखार हुआ है फिर उतर जाता है, ये अलग चीज है। बहुत ज्यादा मरीज नहीं होना चाहिए, फिर बहुत ज्यादा बूढ़ा जानवर नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि वो चल ही नहीं सकता, सहारा लेके चलता है खुद ही, गोश्त ही नहीं है उसके अल्ले पल्ले। तो इसलिए आपने जानवर की ये 4 चीजें जरूर देखनी है। ज्यादा बूढ़ा नहीं होना चाहिए, मरीज नहीं होना चाहिए, ज्यादा महंगा नहीं होना चाहिए, वाज़े तरीन लंगड़ा नहीं होना चाहिए, लंगड़ा भी नहीं होना चाहिए। यानी आप उस एक नॉर्मल जाहड़ी नहीं हो रहा, चलता तो जाहड़ी नहीं होता लंगड़ा। आप ऐसा जानवर खरीदें, सही तरीके से जांच पड़ताल करके अच्छे तरीके से फिर जानवर को खरीदें। अब रोजे का ताल्लुक कुर्बानी के साथ कितना है। क्या हर शख्स ने जिसने कुर्बानी करनी है उसने रोजा रखना है? तो ऐसा नहीं है। रोजा नफली इबादत है, इसका कुर्बानी के साथ कोई लेना देना नहीं, कोई ताल्लुक नहीं है। रोजा नफली इबादत है, कुर्बानी आपने जो भी काबिल इस्तात है उसने कुर्बानी करनी है। तो अगर रोजा एक शख्स रख लेता है तो ठीक है, फाबिया नहीं रखता तो फिर भी ठीक है। लेकिन शर्त नहीं है कि जिसने कुर्बानी करनी है उसने रोजा लाजमी रखना है।